तुम जिस चीज की तरफ देखते हो उसी का शिकार हो जाते हो। वासिलान हक वो हैं जो अपने देखने वालों की तरफ मुतवज्जो नहीं होते, बल्कि हर चीज के खालिक की तरफ देखते हैं जो बज़ाहिर दिखाई नहीं देता। उन्होंने तो रिहाई पाली और निजात हासिल कर ली, और तुम ख्वाहिशात नफसानी के कैदी होकर रह गए हो। दिल की ख्वाहिश और जबान से मांगने में कुछ फर्क नहीं है, और ये भी याद रखो कि चीजों में तगय्युर और तब्दील करने और बनाने बिगाड़ने और इज्जत बख्शने और जिल्लत देने में खुदा ताला की हर रोज नई शान होती है। वो किसी गुरोह को अलीन के मुकाम तक रफत बख्शता है और किसी को असफल अस्साफिलीन में गिरा देता है। तुम्हारी निगाहें दुनिया पर लगी हुई हैं और उन्हें आखिरत की रग़बत है। तू दुनिया की तरफ निगरां है और वो अर्ज़ो समा के रब की तरफ देखते हैं। तो मखलूक से आराम का तालिब है, वो हक ताला से। तेरा दिल अहले जमीन से लगा हुआ है और उनके कुलूब रब्बुल अर्श से जुड़े हुए हैं। ये बात ज़हन में रहनी चाहिए कि मलाइका के सिवा कोई भी अपने इरादा में मासूम नहीं है, और मलाइका अपने इरादा से मासूम है, जबकि अनबियाए कराम अपनी ख्वाहिशात नफसानिया से मासूम हैं। बाकी तमाम जिनों उन्स तकालीफ शरिया के मुकल्लिफ हैं, सिवाय इसके कि औलिया अल्लाह ख्वाहिश नफसी से और अब्दाल इरादा से महफूज है, लेकिन वो मासूम नहीं है। जब तालिब मौला को वसाले इलाही नसीब होता है तो वो तरक्की करके मुकाम इस्तकामत पर फाइज हो जाता है, और अल्लाह अज़्ज़ व जल उसे अपनी बारगाह में कोई खास ओहदा मर्तबा अदा कर देता है। औलिया अल्लाह का रिस्क अल्लाह अज़्ज़ व जल बजरिया मखलूक भेजता है, लेकिन जब तक अल्लाह अज़्ज़ व जल की जानिब से परवाना जारी नहीं होता, कोई भी शख्स उनकी खिदमत नहीं कर सकता। अल्लाह जिसे पसंद करता है उसके जरिए से अपने औलिया की खिदमत करवाता है, मगर औलिया अल्लाह पर भी ये वाजिब है कि वो हदिया देने वाले या भेजने वाले पर नजर रखे, और किसी भी वली के लिए ये मुनासिब नहीं कि वो अपने मुर्शिद कामिल की इजाजत के बगैर अस्ब को तर्क करे। मैंने ख्वाब देखा कि मस्जिद से मुशाबा किसी जगह पर हूं। वहां कुछ ऐसे आदमी इकट्ठे हैं जो दुनिया और अहले दुनिया से कता ताल्लुक किए हुए हैं। मैंने सोचा अगर फलां साले बुजुर्ग होता तो उन्हें शरीयत के आदाब सिखाता और हिदायत करता। वो लोग मेरे इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए और उनमें से एक ने मुझसे पूछा कि आप कैसे हैं। मैंने कहा अगर तुम्हारी ख्वाहिश यही है तो यही सही। फिर मैंने उनसे कहा कि जब तुम मखलूक से रिश्ता तोड़कर खुदा से रिश्ता जोड़ चुके हो तो फिर तुम्हें चाहिए कि जबान बंद रखो और किसी से भी किसी तरह का भी सवाल ना करो। खुशनूदी हक ताला के लिए मुसीबत को भी नेमत समझो और पहरे तस्लीम और रजा में गर्क हो जाओ। इस अमल के नतीजे में तुम्हें खुदा की अतात और मौलाद के रास्तों और मंजिलों की सैर कराई जाएगी, और तुम्हें सिद्दीकीन, शुहदा और सालेहीन के खास मुकामात पर फाइज कर दिया जाएगा, ताकि जो लोग तुमसे पहले कुर्बे खुदाबंदी की नेमतों से फैज़याब हो चुके हैं उनका मुशाहिदा कर सको। तुमने मखलूक पर और दूसरे असबाब व वसाइल पर भरोसा किया है, इसलिए अल्लाह ताला के फजल से और किसी वास्ते के बगैर उसकी नेमतों के हुसूल से महरूम हो गए हो। तुमने रिज़्क़े हलाल को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के बताए हुए तरीके से हासिल करने को छोड़ दिया है, इसलिए मखलूक तुम्हारे दरमियान हिजाब बन गई है। जब असरत व नादानी की कैफियत में तुम्हारे दिल में निकाह की ख्वाहिश पैदा हो और तुम इस बोझ को बर्दाश्त करने के काबिल भी ना हो, तो खुदावंद करीम से खुशहाली की दुआ करो। ए नफ्स के बंदो, तुम उन लोगों का मुकाबला ना करो जो साहिबाने हाल हैं और हक के साथ वासिल हैं, क्योंकि तुम अपनी ख्वाहिश का और वो खुदावंद ताला के गुलाम हैं। दुआ करना कि ये बला जल्द रफा हो, या सब्र करना
یا خدا کی مرضی کا بہانہ نہ کرنا کہ کچھ فائدہ نہ دے گا۔ مصیبت آ کر رہے گی، چنانچہ فاعل حقیقی خدا تعالیٰ کے فعل کے سامنے سر تسلیم خم کرنے ہی میں عافیت ہے۔ اگر اس کی طرف سے نعمت ملی ہے تو شکر کرو، اگر مصیبت اور بلا آئی ہو تو صبر کا دامن تھام لو۔ اللہ عز و جل اس سے دور ہو جاتا ہے جس بندے میں یہ دو چیزیں ہوں، یعنی جب بندہ اللہ اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت چھوڑ کر دنیاوی لذات اور دوسری شہوات میں مشغول ہو جاتا ہے۔ اگر نعمت تمہاری قسمت میں ہے تو اس کی خواہش کرنے یا نہ کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، نعمت ضرور ملے گی۔ اگر مصیبت مقدر میں ہے تو اسے پسند کرنے یا نہ کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ جب سالک اپنی ہستی سے فانی ہو جاتا ہے تو پھر وہ ذات حق کے ساتھ باقی رہتا ہے اور اس میں تمام صفات الہیہ کا ظہور ہو جاتا ہے۔ سالک جب فقر کی سیڑھی چڑھتا ہے تو اللہ عز و جل اسے حقیقی علم عطا فرماتا ہے اور پھر مرشد کامل اسے علم معرفت عطا فرماتا ہے اور اسے نورانی لباس زیبتن کرواتا ہے۔ اے سالک، فقر کی ابتدا علم کے ساتھ نہ کر بلکہ اس کی ابتدا نرمی کے ساتھ کر، کیونکہ علم اس کو وحشت میں ڈال دے گا اور نرمی میں انس پیدا کرے گی۔ جب سالک کا علم و یقین قوی ہو جاتا ہے تو اس کا سینہ کھل جاتا ہے اور اسے وقت سے پہلے ہی خبر دے دی جاتی ہے کہ اس کا حصہ کتنا ہے اور کب ملے گا۔ جب سالک کا دل مکمل طور پر خواہشات نفسانی سے پاک ہو جاتا ہے اور اس کے دل میں صرف محبت الہی باقی رہ جاتی ہے اور اس کے دل پر اللہ عز و جل کے انعام و کرام کی بارش ہوتی ہے اور پھر اس کی کیفیات بدلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ سالک کا حال جب کمال تک رسائی حاصل کرتا ہے تو وہ صفات الہیہ سے مشرف ہو جاتا ہے اور آغاز میں اسے ذات کا عرفان حاصل ہوتا ہے۔ سالک اپنے نفس سے مجاہدہ کرنے کے لیے خورد و نوش کو چھوڑ دیتے ہیں بلکہ سونا بھی ترک کر دیتے ہیں۔ اے سالک، تمام بھلائیاں اسی میں پوشیدہ ہیں کہ تو اپنے حال کی حفاظت کرے اور اسی پر راضی رہے اور اس کے سوا کسی اور حال کی طرف التفات نہ کرے۔ جب حضرت عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کا آخری وقت قریب آیا تو آپ کے صاحبزادے عبدالجبار رحمت اللہ علیہ نے آپ سے پوچھا کہ جسم میں کون سا عضو آپ کو تکلیف دیتا ہے؟ آپ نے فرمایا، دل کے علاوہ باقی تمام اعضاء تکلیف دیتے ہیں، البتہ قلب کا اللہ کے ساتھ صحیح ربط ہے۔ پھر موت قریب آئی تو آپ کی زبان مبارک سے نکلا، لا الہ الا اللہ۔ اس پاک اور برتر اور زندہ ذات سے امدار و اعانت چاہتا ہوں جسے فنا نہیں۔ وہ پاک ہے اور اس کی ذات کی قدرت ہر چیز پر غالب ہے اور اس نے بندوں کو موت سے ملغوب رکھا ہے۔ پھر آپ نے فرمایا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پھر آپ نے لفظ تعزز ادا کرنا چاہا مگر آپ کی زبان مبارک سے صحیح طور پر یہ لفظ ادا نہ ہوتا تھا۔ آپ نے بار بار یہی لفظ کہنے کی کوشش کی، آخر تعزز کا لفظ اپنے صحیح تلفظ کے ساتھ آپ کی زبان مبارک سے ادا ہو گیا۔ پھر آپ نے 3 بار اللہ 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 کہا، پھر آپ کی آواز پست ہوتی گئی، زبان مبارک تالو سے جا ملی اور آپ خالق حقیقی سے جا ملے۔ ان للہ و ان الیہ راجعون۔ اللہ تعالیٰ سے صرف یہ چاہو کہ تمہارے گزشتہ گناہ بخشے جائیں اور تم موجودہ اور آئندہ دنوں میں گناہوں سے محفوظ رہو۔